अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है? उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। अच्छा भाई, आज की वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आप लोगों के साथ जो मेरी कुछ ऑब्जर्वेशंस हैं लोगों के बिहेवियर के हवाले से, यानी कि यहाँ पे रहते हुए जो यहाँ के पाकिस्तानी लोग, कुछ लोग ऐसे हैं पाकिस्तानियों में जिनके कुछ मखसूस किस्म का रवैया होता है पाकिस्तान के हवाले से। इसी तरह से जो पाकिस्तान के अंदर भी इवन जो पाकिस्तान में जो लोग रहते हैं उनका एक रवैया होता है जो पाकिस्तान से बाहर लोग रहते हैं, अगर वो पाकिस्तान के हवाले से कोई बात करते हैं तो उनका एक मखसूस कुछ लोग, कुछ एक मखसूस कैटेगरी के लोग होते हैं या कुछ एक मखसूस सोच के लोग आप कह सकते हो कि होते हैं। जब आप सोशल मीडिया में कुछ कमेंट्स देखते हो या वैसे कभी आपका इंटरेक्शन होता है, जो मेरी एक ओवरऑल ऑब्जर्वेशन है उसके हवाले से बात कर रहा हूँ, आपको उससे थोड़ा सा दुख भी होता है कि यार ये लोगों की सोच किस तरह से, तो मैं चाह रहा था कि उसके हवाले से बात कर लूँ। अच्छा, क्योंकि मैं यहाँ पे कुछ चीज़ों को जो है वो इन्फॉर्मेशन के हवाले से और अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के हवाले से आप लोगों के साथ शेयर कर रहा होता हूँ। इसी तरह से पाकिस्तान के जो हालात हैं जिससे मुझे तकलीफ होती है या एज अ पाकिस्तानी किसी को भी तकलीफ होगी, जो एक ट्रू पाकिस्तानी जिसके दिल में पाकिस्तान के हवाले से दर्द है, चाहे वो कहीं भी रहता है, पाकिस्तान के अंदर रहता है, पाकिस्तान से बाहर रहता है, पाकिस्तान से एक जो एसोसिएशन है, जो पाकिस्तान हमारा मुल्क है ना, वो एसोसिएशन तो कभी ख़त्म नहीं हो सकती। तो हम जितना भी कह लें कि हम यहाँ रहते हैं, लेकिन अगर मुझे यहाँ की न्यूज़ के बारे में या यहाँ के जो पॉलिटिकल एनवायरनमेंट है या यहाँ पे जो इकोनॉमिक्स है उसके हवाले से बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है। स्टिल मेरा इंटरेस्ट वही है कि यार हमारा इंटरेस्ट क्या है या हमारे जहन में किस चीज़ के हवाले से ज़्यादा फिक्र होती है, तो अगेन वो पाकिस्तान के हवाले से ही होता है। इसी तरह से बहुत सारे पाकिस्तानी जिनको यहाँ के बारे में उतनी इन्फॉर्मेशन नहीं होगी, स्टिल इतने सालों से वो यहाँ रह रहे हैं, लेकिन उनको पाकिस्तान के हवाले से अच्छी खासी इन्फॉर्मेशन होगी। उनके घर में पाकिस्तान की न्यूज़ चल रही है, उनके घरों में पाकिस्तान के टीवी चैनल्स को देखा जाता है या पाकिस्तान की खबरों को देखा जाता है। मिसाल के तौर पर मैं आपको एक ओवरऑल ऑब्जर्वेशन बता, तो उस हवाले से जो मुझे लगता है कि यार हमें इस तरह के बिहेवियर को जब देखना पड़ता है या इस तरह एक तरह की सोच को हैंडल करना पड़ता है तो उससे काफ़ी ज़्यादा दुख भी होता है। अच्छा, तो पहले बात कर लेते हैं कि जो यहाँ पे जो लोग रहते हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो मेरी फैमिली में भी ऐसे हैं, मुझे मिलते हैं। अगर उनसे जब बात होती है पाकिस्तान के हवाले से, कभी कोई बात हो रही होती है, जब उनके जो कमेंट्स आते हैं पाकिस्तान के हवाले से, किसी का कुछ ज़्यादा सख्त रवैया होता है, किसी का थोड़ा सा कम सख्त होता है, किसी का फिर भी थोड़ा सा नेगेटिव होता है। तो अगर मैं उसके हवाले से बात करने की कोशिश करूँ तो जनरलाइज बात कर लेते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि यार पाकिस्तान वो कोई बहुत ही ख़राब मुल्क है, तो वो यहाँ आ गए हैं तो ऐसा लगता है कि बहुत बड़ी अचीवमेंट हासिल कर ली है, यहाँ आके उन्होंने कोई बहुत बड़ा तीर मार लिया, और अब यहाँ आके जब उनको वो सारी फैसिलिटीज़ मिलती हैं तो उनको ऐसा लगता है कि यार पाकिस्तान तो जो है वो एक बहुत ही ख़राब जगह है। पाकिस्तान को बुरा भला कहना उनके लिए आम सी एक बात हो जाती है। जब मेरी उनसे बात हो रही होती है किसी हवाले से, तो मुझे उससे काफ़ी ज़्यादा तकलीफ होती है किस तरह से ये पाकिस्तान को बुरा भला कह रहे हैं। ये पाकिस्तान की आप बुराइयों का जिक्र करो, ठीक है, पाकिस्तान के लोगों के अंदर जो खामियां हैं उसका आप जिक्र करो, करप्शन है, चोर बाजारी है, ठीक है, और बहुत सारे मसाइल हैं उनका आप जिक्र करो, और उनकी जो रूट कॉजेज है उनको आइडेंटिफाई करके उस पर बात करने की कोशिश करो, बनिस्बत इसके कि आप एक कंट्री को, एक मुल्क को जिसके अंदर आप पैदा हुए हो, जिसने आपको इतना कुछ दिया है, उसके हवाले से आप बात कर रहे हो कि यार ये मुल्क ही जो है वो ख़राब है। उल्टी सीधी बातें कहना, वो पाकिस्तान में क्या रखा है, या मिसाल के तौर पे पाकिस्तान का तो कुछ नहीं होने वाला, या पाकिस्तान में होते तो ये हो जाता, तो वहाँ तो कुछ भी नहीं मिलता, कुछ भी करने को नहीं होता। तो जब इस तरह के जो कमेंट्स आपको सुनने को मिलते हैं तो एक अफसोस होता है। आप कहो यार यहाँ पे बहुत ज़्यादा फैसिलिटीज़ हैं, बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ें हैं, आपको कंपैरेटिवली बहुत ज़्यादा सहूलतें दी जाती हैं गवर्नमेंट की तरफ से भी, लेकिन यहाँ पे भी खामियां हैं। ऐसा नहीं है कि ये मुल्क भी परफेक्ट मुल्क है, ठीक है, यूएसए भी कोई परफेक्ट मुल्क है, यहाँ पे कोई खामी नहीं है, ऐसा नहीं है, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो अगर आप आपका उनसे वास्ता पड़े तो आपको वो समझ में, बहुत सारी कह लो या कुछ चीज़ें ऐसी कह लो, जब आपको उनसे वास्ता पड़ता है तो फिर आपको समझ में आती है कि यार ये चीज़ हमारे मुल्क में स्टिल बहुत ज़्यादा बेहतर है, या वहाँ पे एज कम्पेयर टू हियर काफ़ी बेहतर है। तो कहने का मकसद ये है कि कुछ लोगों का ऐसा बिहेवियर होता है या कुछ लोगों का ऐसा रवैया होता है कि आपको उससे अफसोस होता है कि वो सिर्फ पाकिस्तान को बुरा भला कह रहे होते हैं और उनको अपनी गलतियों का या जो लोगों की गलतियां हैं उनका एहसास नहीं होता, ठीक है। पाकिस्तान तो एक मुल्क है ना, तो मुल्क कैसे बनता है? मुल्क तो लोगों से बनता है। अच्छा, अब उसमें से जो लोग बात कर रहे होते हैं ना, ज़्यादा अफसोस उसमें उस वक्त होता है कि जब कुछ ऐसे लोग बात कर रहे होते हैं, पाकिस्तान को बुरा भला कह रहे होते हैं यहाँ बैठ के। अगर आप देखोगे कि कौन बंदा बात कर रहा है तो कुछ लोग या काफ़ी सारे लोग ऐसे होंगे जिनके अपने पर्सनल एथिक्स भी कुछ नहीं होंगे। अगर उनको यहाँ मौका मिले तो शायद यहाँ भी वो दो नंबरी कर जाते हैं या चोरी कर जाते हैं, वो चाहे छोटी चोरी हो चाहे बड़ी चोरी हो या किसी भी लेवल के ऊपर हो। कि कुछ ऐसी ऑब्जर्वेशंस होती हैं या कुछ ऐसे सुनने को मिलता है कि कुछ लोगों के बड़े बड़े स्टोर्स हैं, मिसाल के पाकिस्तानियों के स्टोर्स हैं, लेकिन उनके पास जो है वो फूड स्टैम्प भी होगी, उनके पास जो है वो मेडिकेट भी होंगे। हालांकि ये गवर्नमेंट की तरफ से एक एक्स्ट्रा बेनिफिट्स है जो सिर्फ उन लोगों को मिलता है जो डिजर्विंग है, जिनकी इनकम एक सर्टेन लेवल से नीचे होती है या उस तक होती है, उसकी एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है।
تو آپ کو تھوڑی سی حیرت ہوتی ہے کہ یار یہ لوگ جو ہے یہاں پہ بھی آ کے جو ہے جس حد تک ان کو موقع مل رہا ہے 2 نمبری کر جاتے ہیں۔ اچھا بھائی، یہ تو میڈیکیٹ کی اور فوڈ اسٹیمپ کی ایک جنرل ایگزامپل میں نے آپ کو دی ہے کہ اس طرح کی سچویشن یہاں پہ سننے کو ملتی ہیں، یا ایک آبزرویشن کے تھرو مجھے پتا چلا ہے کہ اس طرح کی سچویشن یہاں پہ ہوتی ہے، باقی اللہ بہتر جانتا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ اور چیزیں بھی ہو سکتی ہیں جہاں پہ جو ہے لوگوں کو فلی ڈسکلوز کرنی چاہیے اپنی انفارمیشن، اور اپنی انکم کو چھپانا نہیں چاہیے۔ ایک اوور آل جو آبزرویشن ہے اس کے تھرو یہ آئیڈیا ہوتا ہے کہ یار وہ پوری طرح سے اپنی انکم ڈسکلوز نہیں کر رہے ہوتے، کیونکہ اگر وہ کوئی بندہ کیش پہ جاب کر رہا ہے اور وہ اس کی جو ہے وہ انکم جو ہے وہ ڈاکیومنٹڈ نہیں ہے، آن لائن ٹرانسفر نہیں ہو رہے، اس کی جو پراپر ڈاکیومنٹیشن مینٹین نہیں ہو رہی، تو آپ کو کیش پہ پیمنٹ ہو رہی ہے، تو جس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ جو ڈاکیومنٹیشن ہے اس کے اندر جو ہے وہ انکم کو کم کیا جاتا ہے یا کم دکھایا جاتا ہے، جس کی وجہ سے اگر کوئی اور بینیفٹس ہیں گورنمنٹ کی طرف سے مل سکتے ہیں تو وہ بینیفٹس کو اویل کیا جائے۔ تو اس طرح کے مائنڈ سیٹ بھی آپ کو ملتے ہیں۔ اگین میں ایک جنرل بات کر رہا ہوں، باقی اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن اس طرح کی چیزیں وہ نالج میں آتی ہیں اور پتہ چلتا ہے ایکسپیرینس کے تھرو، ایک اوور آل آبزرویشن کے تھرو۔ تو پاکستان کو خراب کس نے کیا؟ اسی طرح کے مائنڈ سیٹ کے لوگوں نے خراب کیا نا، کہ جس کو جہاں موقع ملتا ہے وہ 2 نمبری کر جائے، یا جس کو جہاں بھی چوری کا موقع ملتا ہے وہ ہاتھ مار جاتا ہے یا چوری کر جاتا ہے۔ پاکستان ایسا ملک خراب ملک نہیں ہے، اس کے اندر جو رہنے والے لوگ ہیں، جو انڈیویجولز ہیں، جو اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں، اس طرح کی سچویشنز میں آتے ہیں، تو اس کی وجہ سے یہ ملک خراب ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ جس کی وجہ سے میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو چیزیں بری ہیں، جو خرابیاں ہیں پاکستان کے اندر، جو کرپشن کی وجہ سے ہیں یا کسی اور وجہ سے ہیں، انڈیویجولز کی کرپشن آپ کہہ لو، حکمرانوں کی تو لوگوں کو نظر آ ہی رہی ہوتی ہے، لیکن جو انڈیویجولز ہیں، جو ہر کسی نہ کسی موقع کے اوپر جس کو موقع مل رہا ہے وہ چوری کر رہا ہے، اس طرح کی جب سچویشنز ہوتی ہیں جس میں آلریڈی بات کر چکا ہوں، ٹھیک ہے، تو اگر وہ ساری چیزیں جب ملا کے کنٹریبیوٹ کرتی ہیں ایک بڑے پرابلم کی طرف، ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے پورے ملک کی صورتحال خراب ہو جاتی ہے، تو پاکستان ایسا ملک اسی وقت صحیح ہو سکتا ہے جب اس کے اندر رہنے والے لوگ جو ہے وہ اپنے گریبان میں جھانکیں گے، اپنے معاملات کو صحیح کریں گے، جو ان کی ڈیلنگز ہیں ان میں چیزوں کو بہتر طریقے سے ایمانداری کے ساتھ ڈیلنگز کو پورا کریں گے، لوگوں کے ساتھ اچھا رویہ رکھیں گے، جس کا جو حق بنتا ہے اس کو وہ حق دیں گے، کرپشن جہاں نظر آئے گی اس کو ایڈریس کرنے کی کوشش کریں گے، ٹھیک ہے، اور کوئی نہ کوئی اپنی طرف سے جو ان کی بس میں جو چیز ہے اس کے حوالے سے ایفرٹ کریں گے۔ اچھا، تو اب جو میں رویے کی بات کر رہا ہوں، اس طرح کی جب لوگوں سے یہاں بات ہو رہی ہو، کبھی کبھار ایسے کامنٹس بھی سننے کو ملتے ہیں جو کہ آپ کو بہت زیادہ تکلیف دیتے ہیں، پھر آپ ایک اندر سے جو ہے نا ایک چیز ہوتی ہے کہ نہیں یار اس کے بارے میں جو ہے نا وہ بولنا چاہیے، اس کے حوالے سے بات کرنی چاہیے، اور جب آپ اس کو ایڈریس کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کو بتاتے ہو کہ نہیں یار پاکستان میں اتنی خرابی بھی نہیں جتنا آپ کہہ رہے ہو، یہ مسئلہ بھی نہیں ہے، اس کو یہاں پہ یہ چیز اچھی ہے، پاکستان کے اندر یہ چیز بہتر ہے، یہ چیز آپ کو ویسے مل جائے گی، تو میں کہتا ہوں جو اچھی چیز ہے، مہنگائی ہے، ٹھیک ہے، کرپشن ہے، یہ سارے مسائل ہیں، لیکن آپ ملک کو برا بھلا نہیں کہو۔ تو جب آپ تو اچھی چیز بتانے کی کوشش کرتے ہو تو سامنے سے کامنٹ آتا ہے مثال کے طور پہ، یا ایک رویہ آپ کو ہینڈل کرنے کو ملتا ہے کہ پھر یہاں پہ کیوں ہو آپ، یا کہ آپ یہاں پہ کیوں رہ رہے ہو، اگر پاکستان بڑا اچھا ہے تو پاکستان چلے جاؤ، ٹھیک ہے۔ اب اس کا کیا مطلب ہوا؟ میں یہاں رہتا ہوں تو اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ میں پاکستان کو جو ہے وہ آپ کے ساتھ مل کے برا بھلا کہنا شروع کر دوں گا۔ اگر میں یہاں رہتا ہوں تو اچھی بات ہے، اس ملک کی جو اچھی چیزیں ہیں اس کو میں اپریشیٹ بھی کرتا ہوں، اس کے حوالے سے جو ہم ایز اے نیشن، ایز اے پاکستانی جو ہم چیزیں ہمیں اڈاپٹ کرنی چاہیں گے اس کے حوالے سے آپ کے ساتھ انفارمیشن شیئر کرنے کی کوشش بھی کر رہا ہوتا ہوں۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اگر میں یہاں رہ رہا ہوں تو میں پاکستان کو جو ہے وہ برا بھلا کہوں گا تبھی میں یہاں رہ سکتا ہوں، اور پاکستان کی جو اچھی چیزیں ہیں ان کو میں آئیڈینٹیفائی کر کے کسی کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے۔ تو میں یہاں رہتا ہوں تو اس کے میرے اپنے ریزنز ہیں، یہاں مجھے اچھی اپرچونیٹیز ملتی ہیں، اچھی فیسلٹیز ملتی ہیں، اچھی ارننگز ہوتی ہیں، لیکن اس کے علاوہ جو پاکستان کی چیزیں ہیں وہ میں یہاں رہ کے مس کرتا ہوں، ٹھیک ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے، بہت ساری چیزیں جو ہم مس کرتے ہیں، اور کاش اگر یہ ساری چیزیں ہمیں وہاں مل جاتی تو یہاں رہنے کی کبھی نوبت ہی نہ آتی، ہم اپنے ملک میں ہی رہ رہے ہوتے۔ تو بہت ہی ایک افسوسناک چیز ہے۔ اللہ تعالیٰ جس کا بھی ایسا مائنڈ سیٹ ہے، جس کا بھی ایسا رویہ ہے، اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دے، اور اپنے ملک کے حوالے سے، جس ملک میں وہ پیدا ہوئے ہیں، جس ملک میں وہ پلے بڑھے، اس کے حوالے سے اگر کوئی بہتری وہ لا سکتے ہیں اپنی سوچ کے اندر یا اپنے کردار کے اندر یا اپنے معاملات کے اندر، تو ضرور وہ اس کو کریں، اور اللہ تعالیٰ ان سب کو ہدایت دے، آمین، یہی دعا ہے میری۔ اچھا بھائی، جو دوسرا رویہ ہے، یہ دوسری سوچ ہے جو مجھے میری آبزرویشن میں آئی ہے، یا مجھے کبھی کبھار میری نظر سے گزرتی، یا مجھے ایسا لگتا ہے کہ لوگوں کی ایسی سوچ ہے جب میں کسی کے کامنٹس دیکھ رہا ہوتا ہوں کہ یار یہ تو اوورسیز پاکستانی ہے، اس کو کیا پتہ پاکستان کے حالات کے بارے میں، یہ تو 1 یا 2 مہینے کے لیے آتے ہیں اور وہاں سے بیٹھ کے جو ہے وہ کامنٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس طرح کی سوچ آپ کو بھی شاید پتہ ہو کہ لوگوں کی ہوتی ہے یا ہو سکتی ہے، تو میں اس سوچ کے حوالے سے بات کر رہا ہوں کہ اگر میں مثال کے طور پہ یہاں رہتا ہوں، امریکہ میں رہتا ہوں، تو میں پاکستان کے حوالے سے کوئی بات نہیں کر سکتا، پاکستان کے کسی معاملات
को डिस्कस नहीं कर सकता, विच इज़ रियली ऑड, विच इज़ वेरी वियर्ड थिंग कि ऐसा क्यों है कि अगर मैं बाहर रहता हूँ तो इसका मतलब ये थोड़ी कि मेरा पाकिस्तान से ताल्लुक ख़त्म हो गया है। मैंने सारी ज़िंदगी पाकिस्तान में गुजारी, मेरे रिश्तेदार, मेरे दोस्त अहबाब पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, मेरे स्टिल मामला पाकिस्तान के अंदर, और अगर ना भी हों तो पाकिस्तान के साथ जो रिश्ता है वो कभी ख़त्म तो नहीं हो सकता ना। आप कोई कुछ भी कह ले, किसी से किसी को कोई जस्टिफिकेशन देने की ज़रूरत नहीं है, मुझे किसी को भी कोई चीज़ जस्टिफाई करने की ज़रूरत, कबूल वतनी का सर्टिफिकेट किसी को नहीं चाहिए। मुझे पता है मेरे दिल में क्या है, मेरी क्या फीलिंग्स है पाकिस्तान के हवाले से जब मैं बात कर रहा होता हूँ, यहाँ रहने की क्या वजह है। हर इंसान को जो है वो अपनी पर्सनल लाइफ को बेहतर बनाने का, उसके जो इर्द गिर्द के लोग हैं उनकी लाइफ को बेहतर बनाने का उसको हक है, ठीक है। उसके लिए उसको एफर्ट करनी चाहिए। मुल्क के मामला जितना आपकी बस में है तो आप कहीं भी रह के उनको चला सकते हो, उनके लिए एफर्ट कर सकते हैं, या एटलीस्ट उनके लिए बात कर सकते हो। तो इसका मतलब ये नहीं कि अगर आप कहीं बाहर रहते हो, पाकिस्तान से बाहर चले गए, तो जितने भी ओवरसीज पाकिस्तानी हैं तो उनका पाकिस्तान से कोई लेना देना नहीं है। ऐसी बात नहीं है, ये बात गलत है। अगर किसी की ऐसी सोच है पाकिस्तान के अंदर की जो लोग बाहर रहते हैं वो उनके लिए बड़ा आसान है पाकिस्तान के हवाले से बात करना या पाकिस्तान के ऊपर कमेंट करना, ये उनकी सोच हो सकती है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मैं बाहर रहता हूँ, पाकिस्तान से बाहर रहता हूँ, तो मुझे पाकिस्तान के हवाले से अगर कोई चीज़ गलत होती है तो मुझे उसका दुख नहीं होता। मुझे भी उतनी असर होता है या मुझे उसका एक फ्रस्ट्रेशन होती है जितना एक आम पाकिस्तानी को होनी चाहिए मेरे हिसाब से, कि अगर मैं बाहर रहता हूँ तो मैं पाकिस्तान के हवाले से बात नहीं कर सकता। ये जो सोच है ये सोच गलत है। अल्लाह ताला जिन लोगों की भी इस तरह की सोच है उनको हिदायत दे, ठीक है। हर बंदे को एज अ पाकिस्तानी अगर पाकिस्तान के हवाले से कुछ भी सोचता है, उसका कोई भी एसोसिएशन है, तो किसी का भी कोई हक नहीं कि वो उसको कहे यार तुम पाकिस्तान के हवाले से बात नहीं कर सकते, तुम तो बाहर रहते हो, तुम तो बाहर चले गए। आई डोंट थिंक सो कि ये राइट सोच है या राइट थिंकिंग है। इस सोच को खत्म होना चाहिए। अल्लाह ताला हम सब के लिए अच्छे मामलात फरमाए, अल्लाह ताला हम सबको हिदायत दे, और मुझे भी अल्लाह ताला मेरी गलतियों के ऊपर जो है वो मेरी रहनुमाई फरमाए। ओके, थैंक यू वेरी मच। फिर इंशाल्लाह किसी और वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। मुझे भी दुआ में याद रखिएगा। थैंक यू वेरी मच। गुड बाय। अल्लाह हाफिज।